बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आज हम वाक़या करबला के बारे में आपसे बात करेंगे। जो वाक़या है करबला शाम के बारे में, जो कि बहुत ही दिल दुखा देने वाला और फट जाने वाला ऐसा वाक़या है। तो आपको बता दें दोस्तों, मासूम करबला हजरत अली असगर की शहादत का वाक़या है मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, जो भी मेरे चैनल पे आया हो उसके लिए मैं आप सभी को खुशामदीद दिल से तहे से करना चाहता हूँ। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दिया करो। तो वाक़ये की तरफ चलते हैं मेरे दोस्तों। इधर मुजाहिदीन फी सबीलिल्लाह एक एक करके नवासे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इमाम पाक पर निशार हो गए। और उधर लश्कर आदा में अब भी हजारों की तादाद में तुर्कस लगाए, कमाने चढ़ाए, हाथों में शमशेरी सना लिए फरजंद रसूल के खून के प्यासे मौजूद हैं। जरा रिहान दोस्तों, आगे पढ़ने से पहले आप देख लेना, वाक्य को तवज्जो से सुनना और गौर से सुनना मेरे दोस्तों। दोस्त रसूल जिगर पारा बतूल सईदना इमाम हुसैन के जान गुसल गमवे अंदवाह का तसव्वुर कीजिए। गरीब अलवतना में और मुसाफिरी के आलिम में उन पर क्या बीत रही है। हजारों दाग हाय जिगर, साथ ही सैकड़ों इंतहाई दिल शकुन मुनाजिर हैं। भूख और प्यास का सख्त आलम है। अंसार और अजीजों के फराक का सदमा है। जान निसारों, कराबत दारों, भाइयों, भतीजों, भांजों और बेटियों की बेकफन दफन मकदस लाशें धूप में मर जा रही हैं। दोस्तों, क्या मंजर था मेरे दोस्तों। वो खेमा असमत व तहारत की बेपनाही वला वारसी और अपनी तन्हाई का जान गुजार एहसास है कि करबला का जंगल उन दुश्मनों से भरा हुआ है जिनसे अपने बाद भी पसमानदागान के लिए किसी रहम व करम की उम्मीद नहीं। ऐसे ही रुख फरसादा सदहा ख्याल में ये वो अंदागीन मुसाबिर आलम है कि किसी एक जात पर यूं जमा नहीं हुए थे, ना उससे पहले चश्म फलक ने कभी देखे थे। भला सुबह नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिगर गोसा बतूल रदियल्लाहु ताला अन्हु ने जिन कमाल सबर व रजा का मुजाहिरा फरमाया, उसकी मिसाल नहीं मिलती। ये उन्हें का मर्तबा व मकाम और हिस्सा वाहक था। और रब कायनात की उन पर कमाल मेहरबानी थी कि हक के लिए उनके अजम व इस्तकाल और सबात में मामूली सी नजर लाजिश कजा जबान पर हरुफ शिकायत भी नहीं था है। दोस्तों, सुबह उसी वक्त तक जितने मुजाहिदीन भी मैदान जार में शहीद हो गए, उन्होंने कत्ल किया भी और खुद भी कत्ल हो गए। लेकिन अब वो टाइम आ चुका था दोस्तों। शेर खुवार शीश माही मुजाहिदीन मैदान का जार में दुश्मनों के सामने आ रहा है। तो दोस्तों, मासूम शेर खुवार, जो कि दोस्तों मासूम शेर खुवार अली असगर की वालिदा माजिदा हजरत सईदा रबाब ने इमाम पाक की खिदमत में अर्ज किया, मेरे सर के ताज, फरत गम और फाके से मेरा तो दूध खुश्क हो गया है और पानी का एक कतरा नहीं। जरा अपने इस लख्त जिगर को देखो कि शद्दत प्यास से उसकी क्या हालत हो रही है। मुझसे तो उसका रोना तड़पना देखा नहीं जाता। मेरा तो कलेजा पास हो रहा है। खुदा रा
کو لے جائیے اور ان پتھر دل ظالموں کو دکھائیے، اس کی حالت جار دیکھ کر ضرور کسی کو رحم آ جائے گا۔ بچوں پر تو ہر کسی کو رحم آ جاتا ہے۔ حضرت سیدہ رباب کی درخواست پر امام پاک اپنے اس پھول علی اصغر کو، جو ابھی کھلنے بھی نہ پایا تھا، گود میں اٹھا کر سینے سے لگا کر سیاہ دل دشمنوں کے سامنے پہنچے۔ ان سوکھے ہونٹوں کے مرجھانے کو دیکھو دوستو، گس آنے کو اور سانس الٹ جانے کو دیکھو۔ فرمایا اے قومی، امام پاک فرما رہے ہیں، فرمایا اے قومی جفا کار، میں تمہارے نبی کا نواسا ہوں اور یہ طفل صغیر میرا خط جگر ہے۔ اگر تمہارے جم باطل میں ہیں، مجرم ہوں، تو اس بچے کو تو کوئی جرم نہیں، اس کو تو پانی پلا دو۔ سبحان اللہ۔ دیکھو شدت پیاس سے اس کی کیا حالت ہو رہی ہے۔ یہ کون فرما رہے ہیں؟ امام پاک۔ دشمنوں، میرے ہاتھ میں پانی کا پیالہ نہ دو، شاید تمہیں یہ اندیشہ ہو کہ اس میں سے میں بھی پی لوں گا۔ پانی کے 2 قطرے سے اس کا خشک گلا تر ہو سکتا ہے اور چند قطروں سے بہتے ہوئے دریائے فرات میں کوئی کمی نہیں آ جائے گی۔ بچوں پر تو کافروں کو بھی ترس آ جاتا ہے اور تم تو مسلمان کہلاتے ہو۔ کیا تمہیں معلوم ہے کہ یہ بچہ کون ہے؟ یہ کون بے جوان ہے؟ تمہیں کچھ خیال ہے؟ تو دوستو، افسوس، صدا افسوس، سنگ دل جفا کا تیر، سبحان اللہ، جفا کار تیرا بختوں پر، کم بختوں پر دوستو اثر نہ ہوا، بالکل بھی اثر نہ ہوا، اور ان کو ذرا ہم نہ آیا، ذرا سا بھی کوئی رحم اس بچے اصغر کے اوپر نہ آیا۔ بجائے پانی کے ایک بدبخت شقی اجلی ہر ملا بن قاہل اسدمی نے نشانہ لے کر اس زور سے ایک تیر مارا جو علی اصغر کا حلق چھیدتا ہوا امام پاک کے بازو میں بیٹھ گیا، یعنی کہ اندر ان کے بازو میں بھی گھس گیا۔ امام پاک نے وہ تیر کھینچا، خون کا فوارہ ہمراہ پیکان برآمد ہوا۔ امام پاک نے بچے کا گرم گرم لہو اپنے چلو میں لیا اور جانب فلک پھینکا اور فرمایا، یعنی کہ آسمان کی طرف پھینک لیا، نیچے نہیں گرنے دیا، اور فرمایا اللہم انی اشہدک علی ہؤلاء القوم، اے اللہ جو کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں اس پر میں تجھے گواہ بناتا ہوں۔ تو دوستو، یہ وہ منظر تھا، یہ دل تڑپ دینے والا منظر تھا۔ پروردگار عالم، جس راہ میں اس وقت میں گام جن ہوں، اس کی سخت کٹھن منزلیں تیری رحمت ہی سے آسان ہو رہی ہے۔ تو دوستو، بچے نے ایک جھرجھری سی لی اور مظلوم باپ کے ہاتھوں میں تڑپ کر جان دے دی۔ مظلوم باپ نے ننھے شہید کو چوما اور ہاتھ میں لگے ہوئے خون سے ریش مبارک اپنے منہ پہ کو خجاب کر کے فرمایا، میرے چاند تم چلو، میں بھی اس ہیٹ میں تمہارا خون منہ پر ملے تمہارے پیچھے نانا جان کے پاس آتا ہوں اور ان کو دکھاتا ہوں کہ ان جفاکار امتیوں نے تمہارا اور میرا کیا حال کیا ہے۔ سبحان اللہ۔